दोस्तों, इस दुनिया में मौजूद हर इंसान के जिस्म की बनावट, रंग रूप और साइज अलग अलग होता है, लेकिन कुछ लोगों के जिस्म में ऐसी क्वालिटीज होती हैं जिनकी वजह से ये लोग पूरी दुनिया में मशहूर हो जाते हैं। मौजूदा दौर में लोग मशहूर होने के लिए क्या कुछ नहीं करते और ना जाने कितने तरह के पब्लिसिटी स्टंट अपनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिनको कुदरत ने फेमस होने का मौका दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे लोगों के बारे में बताएंगे जिनके पास कोई ना कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड मौजूद है। अगर आप सोच रहे हैं कि हम किस तरह के वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं, तो आपको बता दें, इन लोगों के नाम जिस्म के बड़े अंग होने का रिकॉर्ड दर्ज है। कहने का मतलब ये है कि इन लोगों के जिस्म का कोई हिस्सा आम लोगों के मुकाबले में। दोस्तों, पिछले कुछ सालों से लंबी दाढ़ी का रिवाज काफी बढ़ गया है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि लंबी दाढ़ी का रिवाज 19वीं सदी में भी बहुत ज्यादा था। वीडियो में दिखाई देने वाले शख्स नॉर्वे के रहने वाले थे और पेशे के लिहाज से एक किसान थे। एक बार उनसे किसी ने कह दिया कि जो लोग अपनी दाढ़ी काटते हैं वो जिंदगी में कामयाब नहीं होते। ये बात उनके दिल में घर कर गई। उसके बाद उन्होंने जिंदगी में दाढ़ी ना काटने का इरादा कर लिया। ये शख्स 1857 में पैदा हुआ था। उस वक्त वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम की कोई चीज नहीं हुआ करती थी, लेकिन एक बार नॉर्वे की हुकूमत ने उनकी दाढ़ी की लंबाई मापी तो वो 18 फीट लंबी थी। आज जिसके पास लंबी दाढ़ी होने का रिकॉर्ड है उसका नाम है सरवान। ये आजकल भारत में रहते हैं। फिलहाल उनकी दाढ़ी की लंबाई 17 फीट है। दोस्तों, आपने सुना होगा कि कानून के हाथ काफी लंबे होते हैं। आज हम आपको ऐसे शख्स से मिलवा रहे हैं जिसके हाथ कानून से भी लंबे हैं। इस शख्स के नाम एक नहीं बल्कि 2 वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज है। पहला, इनके नाम दुनिया के लंबे आदमी होने का रिकॉर्ड दर्ज है। दूसरा, उनके नाम दुनिया में सबसे लंबे हाथ होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी दर्ज है। इस आदमी के हाथों की लंबाई 14 इंच मापी गई थी। इनके हाथ इतने लंबे थे कि ये आसानी से बास्केटबॉल के नेट को छू लिया करते थे। सिर्फ 22 साल की उम्र में उन्होंने दुनिया के लंबे आदमी होने का एजाज हासिल किया। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड आज भी उन्हीं के नाम बरकरार है, लेकिन कुछ वक्त के बाद उनकी लंबाई ही उनकी मौत की वजह बन गई। उनकी लंबाई लगातार बढ़ती जा रही थी, जिसकी वजह से उनको एक जानलेवा बीमारी हो गई। सिर्फ 42 वर्ष की उम्र में उनकी मौत हो गई थी, लेकिन मरने से पहले पूरी दुनिया में उन्होंने अपनी अलग पहचान बनाई। दोस्तों, अब आपको इस खातून से मिलवा रहे हैं जिसके पास लंबी जुबान होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड मौजूद है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि इस औरत की जुबान कितनी लंबी है। अगर आप अंदाजा करना चाहते हैं तो एक बार वीडियो को रोककर जुबान से अपनी नाक छूने की कोशिश करें। आप सोच रहे होंगे कि कैसे कोई जुबान से नाक को छू सकता है, तो इस खातून को देखें। ये अपनी जुबान को नाक तो क्या अपनी आंखों तक ले जा सकती है। इंस्टाग्राम पर इनके फॉलोअर्स की तादाद करोड़ों में है। जिस औरत से मिलवा रहे हैं उसके नाम सबसे लंबे बाल होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज है। ये खातून चीन की रहने वाली है और इसका नाम है चूजा जिन। उन्होंने बचपन से लेकर आज तक कभी अपने बाल नहीं कटवाए, इसीलिए आज उनके नाम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसके बालों की लंबाई कितनी होगी? शायद आप सोच रहे हो खातून के जिस्म जितने ही लंबे होंगे इनके बाल, लेकिन इस औरत के बालों की लंबाई इसके जिस्म से कहीं ज्यादा है। चूजा के बाल 19 फुट लंबे हैं। अगर हमारे यहाँ बनने वाले घरों की बात करें तो उनकी एक मंजिल की ऊंचाई औसतन 10 फीट होती है। इस तरह इस औरत के बालों की लंबाई 2 मंजिला घर के बराबर है। हर औरत चाहती है कि उसके बाल लंबे और घने हों, लेकिन बालों में मौजूद ग्रोथ हार्मोन्स की वजह से बालों की लंबाई एक हद तक पहुंचने के बाद रुक जाती है। चूजा के हस्बैंड चाहते थे कि उनकी बीवी अपने बाल छोटे करवा ले, लेकिन चूजा ने साफ इनकार कर दिया। चूजा के नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज होने के बाद चूजा के हस्बैंड ने भी चूजा पर फख्र करना शुरू कर दिया। दोस्तों, अगर आप ये सोचते हैं कि लड़कियों की लंबाई कम होती है और उनके पाँव का साइज भी मर्दों के मुकाबले में छोटा होता है, तो ये वीडियो देखने के बाद आपकी ये गलतफहमी तो दूर हो ही जाएगी। वीडियो में नजर आने वाली औरत का नाम मारिया है। ये रूस की रहने वाली है। इनकी लंबाई देखकर आपको हैरानी जरूर हो रही होगी। आपको बता दें, ये दुनिया की लंबी औरत तो नहीं है, लेकिन औरतों में सबसे लंबे पाँव होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड मारिया के नाम दर्ज है। आप देख सकते हैं इनकी टांगें कितनी लंबी और खूबसूरत है। मारिया की लंबाई बचपन से ही अपनी हम उम्र लड़कियों के मुकाबले में ज्यादा थी।
ماریا کی لمبائی کی وجہ سے ان کی سپورٹس ٹیچر نے اسے سپورٹس میں اپنا کیریئر بنانے کا مشورہ دیا۔ اپنی ٹیچر کی بات مان کر ماریا نے والی بال میں اپنا کیریئر بنانے کا ارادہ کیا۔ اس کھیل میں بہترین صلاحیتوں کے ساتھ ماریا نے انٹرنیشنل لیول پر اپنے ملک کو ریپریزنٹ بھی کیا۔ ایک والی بال پلیئر ہونے کے ساتھ ماریا ایک ماڈل بھی ہے۔ آج وہ کئی کمپنیوں اور برانڈ کی ماڈلنگ بھی کر رہی ہے اور یہ بڑے کمال۔ دوستو، اگر آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پھر اگلے شخص کا نام سننے سے پہلے آپ ہیڈ فون ضرور لگا لیں۔ یہ ہیں انگلینڈ کے رہنے والے ٹامی، اور ان کے نام سب سے بڑا پرائیویٹ پارٹ ہونے کا ورلڈ ریکارڈ درج ہے۔ یہ سن کر آپ کے دل میں بھی ان کے پرائیویٹ پارٹ کا سائز جاننے کی خواہش ہو رہی ہوگی۔ آپ کو بتا دیں کہ ٹامی کے پرائیویٹ پارٹ کی لمبائی 14 انچ ہے۔ جی ہاں دوستو، آپ نے بالکل صحیح سنا، 14 انچ۔ شاید ہی کسی ویڈیو میں آپ نے 10 انچ سے زیادہ کسی پرائیویٹ پارٹ کے بارے میں سنا ہو۔ ٹامی کے پرائیویٹ پارٹ کا خلاصہ ایک ٹی وی شو کے دوران ہوا تھا، تبھی ان کے نام لمبے پرائیویٹ پارٹ کا ورلڈ ریکارڈ درج ہوا۔ اس شو کا نام تو ہم آپ کو نہیں بتا سکتے۔ ڈاکٹروں کے مطابق ایک خاتون کو سیٹسفائی کرنے کے لیے 2 انچ کی لمبائی کافی ہے، اس لیے آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں دکھائی دینے والا شخص تھوڑا عجیب نہیں لگ رہا؟ ان کی ناک آپ کو کافی بڑی اور لمبی نظر آ رہی ہوگی۔ یہ جناب ترکی کے رہنے والے ہیں۔ ان کا نام ہے محمد۔ ان کے نام لمبی ناک ہونے کا ورلڈ ریکارڈ درج ہے۔ ان کی ناک 9 سینٹی میٹر کے قریب ہے۔ ان کا کہنا ہے بچپن میں ان کے دوست ان کی لمبی ناک کا بہت مذاق بنایا کرتے تھے، لیکن اس وقت یہ نہیں جانتے تھے کہ ایک دن وہ اسی لمبی ناک کی وجہ سے بہت مشہور ہو جائیں گے۔ ایک بات اور بتاتے چلے کہ اس شخص سے خود گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ والوں نے رابطہ کیا تھا، کیونکہ اس شخص کو معلوم نہیں تھا کہ اس طرح کا بھی کوئی ورلڈ ریکارڈ ہوتا ہے۔ اس طرح بنا کچھ کیے ہی محمد کا نام گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج ہو گیا۔ دوستو، آپ نے اکثر لوگوں کو سر کے یا داڑھی کے بال بڑھاتے دیکھا ہوگا، لیکن اس دنیا میں کسے کیا شوق پیدا ہو جائے اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اب ہم جس شخص کی بات کر رہے ہیں اس کے نام سب سے لمبے کان کے بال ہونے کا ورلڈ ریکارڈ درج ہے۔ رادھا کانت نام کا یہ شخص راجستھان بھارت کا رہنے والا ہے۔ انہوں نے کئی سال پہلے ہی یہ طے کر لیا تھا چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ اپنے کانوں کے بال نہیں کٹوائیں گے۔ یہ اپنے کان کے بالوں کو اپنی عزت سمجھتے ہیں۔ شروع میں ان کی بیوی نے بہت سمجھایا کہ وہ ان بالوں کو کٹوا دیں، اور اکثر اس بات پر ان کے گھر میں لڑائی بھی ہو جاتی تھی، لیکن بعد میں ان کی بیوی نے سمجھوتا کر لیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ رادھا کانت 2 دفعہ یہ ریکارڈ بنا چکے ہیں۔ 2009 میں ان کے کان کے بالوں کی لمبائی 14 سینٹی میٹر تھی۔ اس کے بعد انہوں نے 2013 میں 25 سینٹی میٹر تک اپنے کان کے بال بڑھا کر اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیے۔ اب تو شاید ہی کوئی یہ ریکارڈ توڑ سکے۔ دوستو، اکثر عورتیں اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کے لیے ہاتھوں کے ناخن بڑھانا پسند کرتی ہیں۔ یہ ناخن انہیں سوٹ بھی کرتے ہیں۔ آج ہم آپ کو دنیا کی ایک ایسی عورت اور مرد سے ملوا رہے ہیں جن کے نام سب سے لمبے ناخن ہونے کا ورلڈ ریکارڈ درج ہے۔ ان کے ناخنوں کی بات کریں تو یہ 21 فٹ لمبے ہوا کرتے تھے۔ اس آدمی کا کہنا ہے کہ انہوں نے 12 سال تک اپنے ناخن نہیں کاٹے۔ وہیں اس عورت کا کہنا ہے کہ اس نے 23 سال پہلے اپنے ناخن کاٹے تھے۔ ان دونوں نے گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام تو درج کروا لیا، لیکن اس کے بعد ناخنوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ ایک ایکسیڈنٹ کے دوران عورت کے ناخن کٹ گئے تھے، حالانکہ اس ایکسیڈنٹ میں اس عورت کو کوئی چوٹ نہیں آئی۔ وہیں اس مرد نے ڈاکٹرز کے کہنے پر اپنے ناخن کاٹنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ انہیں کئی میڈیکل مسائل کا سامنا تھا، جبکہ انہوں نے اپنے کٹے ہوئے ناخن ابھی تک امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی انٹرسٹنگ اور امیزنگ ویڈیوز کے لیے ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر لیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔